बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इब्न फ़ाज़िल। खुशहाल पाकिस्तान पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। कोविड-19 की जो तीसरी लहर है वो बड़ी ख़तरनाक होती जा रही है, और इसको लेकर हुकूमत पाकिस्तान ने ख़ास तौर पे जो पंजाब गवर्नमेंट है उसने मास्क के लिए बहुत सख्ती की है, उसके लिए जुर्माने और कैद की सज़ाएँ आयद की हैं। तो आज हम देखेंगे कि साइंटिफिकली जो मास्क का इस्तेमाल है वो कोविड की रुकावट के लिए कितना फ़ायदेमंद है, इसके ओवरऑल इस्तेमाल के कितने फ़ायदे हैं और क्या क्या नुकसान हैं। तो मास्क जिस तरह आप जानते हैं कि आम तौर पे दो किस्म के होते हैं। ये जो मास्क है इसको हम सर्जिकल मास्क कहते हैं, और ये जो है इसको N95 मास्क कहते हैं। जो मास्क का मटेरियल है ये नॉन वोवन फैब्रिक होता है, और इसके जो फैब्रिक के अंदर अपने सुराख हैं वो उस सुराख का जो एवरेज डायमीटर है वो 6 माइक्रोन मीटर या 6 माइक्रोमीटर होता है। हम चाहेंगे कि हम ये माइक्रोस्कोप के ऊपर आपको एक्चुअली दिखाएं भी कि इसका जो फाइबर है उसकी अपनी मोटाई कितनी है, और इसके अंदर जो सुराख हैं उनका जो साइज़ है वो उनकी तनासब क्या है। तो ये मैं अब्दुल्ला से कहूँगा कि ये आपको माइक्रोस्कोप के ऊपर दिखाएं। जी, मैं इसको फोकस करता हूँ और आपको दिखाते हैं हम कि इसके जो साइज़ हैं वो क्या हैं। जी, बस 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 ये आपने जो व्यू देखा ये सर्जिकल मास्क का था। अब मैं आपको N95 का व्यू दिखाता हूँ। आ रहा अंदर। जैसा कि आपने माइक्रोस्कोप में देखा कि जो फाइबर हैं इसके नॉन वोवन के, उसके और दरमियान में बहुत सी खाली जगह थी। ये खाली जगह जो वाइट हैं जिसके मुतालिक मैंने आपको बताया कि ये 6 माइक्रोन का एवरेज साइज़ होता है। अगर अब हम वायरस की बात करें तो जो वायरस का साइज़ है वो तकरीबन मुख्तलिफ लिटरेचर में 40 नैनोमीटर से लेकर 150 नैनोमीटर तक बताया गया है जो कोविड-19 का वायरस है। और अगर हम एवरेज 100 नैनोमीटर का वायरस उसको तसव्वुर करें तो ये 1 और 60 की निस्बत बनती है। यानी अगर आपको मैं आसान लफ्ज़ों में बताऊं तो एक 3 फुट ज़रबे 2 फुट की एक खिड़की हो, तो उसमें से अगर एक बिल्ली ने गुजरना हो तो वो जितनी आसानी से वो 1 2 फुट 3 फुट की खिड़की से बिल्ली गुजर सकती है, उतनी इसके सुराखों में से वायरस गुजर सकता है। तो अब अगर ये वायरस की और सुराखों की इतनी बड़ी रेशियो है तो फिर ये उसकी रुकावट कैसे करता है या हिफाजत कैसे करता है या कितनी करता है। तो उसके लिए सबसे पहले तो ये है कि इसको मल्टी लेयर बनाया जाता है, जिसमें कि इसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो 1/3 रह जाती है। अगर 3 लेयर्स हैं तो आप समझ लें कि जो 1/60 की मैंने रेशियो बताई वो 1/20 पे रह गई। दूसरी बात यह है कि जब भी कोई शख्स स्नीज़ करता है, छींक मारता है या वो खांसी लेता है, तो उस पर वायरस जो है वो बिल्कुल अकेला वायरस नहीं आता, बल्कि उसके साथ पानी के ड्रॉप्स या दूसरी रतूबत भी होती है। तो उसके साथ इसका हम एवरेज साइज़ देखते हैं तो वो तकरीबन कम से कम साइज़ भी 300 नैनोमीटर होता है। इस सूरत में जो रेशो है वो तकरीबन 1 और 18 की बनती है, जो सुराख में और वायरस के साइज़ में रह जाती है जो पानी के साथ मिलता है। अब अगर 1/18 की रेशो की अगर हम बात करें या इसको समझने की कोशिश करें तो फिर भी आपको वो मिसाल है कि अगर 1.5 फुट बाई 1 फुट की खिड़की हो तो उसमें से बिल्ली ने गुजरना हो तो बिल्कुल वो भी आराम से आसानी से गुजर जाएगी। अब एक तो इसके जो मल्टी लेयर हैं, 3 लेयर हैं, उसकी वजह से थोड़ी सी हिफाजत हो जाती है। अगर हम लेकिन जो बेसिकली जो ज़्यादा हिफाजत है वो जो N95 की अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो सेंटर वाला पोर्शन है पॉलीप्रोपिलीन का बना हुआ जो अंदर वाली जाली है उसके ऊपर एक एक बिजली का एक चार्ज दिया जाता है। जो कोविड-19 का वायरस है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और इसको पॉजिटिव चार्ज दिया जाता है। इसके ऊपर तकरीबन जो 10 नैनो कूलम चार्ज होता है। जब वो वायरस सुराखों के अंदर से गुजरता है तो वो चार्ज की वजह से वो अट्रैक्ट होकर उसके अंदर ट्रैप हो जाता है। इस वजह से, इस चार्ज की वजह से और इन सुराखों की वजह से और मल्टीलेयर की वजह से जो N95 है उसके अंदर से ये तजर्बा किया गया है कि 95% वायरस इसके अंदर रह जाते हैं और 5%
پھر بھی گزر جاتے ہیں. لیکن اس میں جو تجربے میں یہ بات سامنے آئی ہے وہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جب ہم اس کو لگاتے ہیں، اس کو ہم جب ایسے اپلائی کیا تو اس کا یہ جو سائز ہے یہ والا حصہ لوز ہے، یہاں پہ یہ کنٹرول اگر ٹھیک سے نہیں بٹھایا تو یہاں پہ جو جگہ بنتی ہے یا جو نیچے جگہ بنتی ہے اس میں سے ہوا یا جب ہم چھینکتے ہیں تو اس کا جو پانی کا وہ مسٹ ہے وہ زیادہ آسانی سے نکلتی ہے اس کی نسبت. تو اگر ہم نے اس کو ٹھیک سے نہیں لگایا تو اس کے جو تجربات کیے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو 95% کا اس کا دعویٰ ہے اس کی نسبت صرف 64% جو ڈراپلٹ ہیں ان کو روکا ہے، باقی جو 36% ہیں وہ اس میں سے گزر جاتے ہیں. تو اب یہ سمجھیں کہ سب سے پہلے یہ سمجھیں کہ یہ بڑی اہم بات ہے کہ اس کو ہم نے ٹھیک سے لگانا ہے اگر ہم اس سے کچھ فائدہ لینا ہے. اگر ہم اس کے علاوہ یہ جو عام ماسک جو روزمرہ میں استعمال ہوتے ہیں اس کی بات کریں تو سارے تجربات جتنے بھی اب تک ہوئے ہیں مختلف ملکوں میں، جتنے ریسرچ پیپر میری نظر سے گزرے ہیں، کسی نے بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ ماسک جو ہے وہ 50% سے زیادہ باہر جانے یا اندر آنے کے وائرس کو یا اس کے ڈراپلیٹس کو روک سکتا ہے. تو یعنی کہ یہ اگر ہم ماسک لگا رہے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ محض 50% جو ہے اس کو روکتا ہے، باقی 50% ہم انہیل کرتے ہیں. آدمی جو ایوریج جب چھینکتا ہے تو اس کے اندر ایک چھینک میں سے کچھ 40,000 کے قریب ڈراپلیٹ گرتے ہیں. اگر وہ بندہ ہمارے قریب ہے تو جتنا ہم فرض کریں جو اس کا پھیلاؤ ہے، اگر وہ اس کا چہرہ ہماری طرف سے چھینکتے ہوئے تو 40 میں سے فرض کریں اگر 10,000 بھی وہ ہمارے چہرے کی طرف آ رہے ہیں یا ایون 5,000 بھی آ رہے ہیں تو ان میں سے آدھے جو ہیں وہ یہ ماسک لگائے ہوئے بھی میں ان کو انہیل کر سکتا ہوں. اور اگر میں نے یہ ماسک لگایا ہوا اور ٹھیک سے نہیں لگایا ہوا تو میں 1/3 انہیل کروں گا. اور اگر میں نے یہ ماسک ٹھیک سے بھی لگایا ہوا تو پھر بھی میں کوئی 200-400 جو ہے وہ ڈراپلیٹ انہیل کر لوں گا. تو یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت ہی ابتدائی قسم کی حفاظت ہے اور اس کے اوپر ہمیں ڈپینڈ نہیں کرنا چاہیے. یعنی جتنا زور اس کو پہننے پہ دیا جا رہا ہے بیسیکلی یہ وہ اتنی زیادہ حفاظت نہیں کرتا. اور اس کے ساتھ جو اور بھی اس کے علاوہ جو منفی پہلو جڑے ہیں وہ میری نظر میں یہ ہیں کہ جب ہم ماسک لگا لیتے ہیں تو سائیکلوجیکلی ہم اپنے آپ کو محفوظ تصور کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو جب ہم محفوظ تصور کرتے ہیں خود کو تو ہمیں یہ نہیں پتہ کہ یہ صرف محض 50% یا 64% یا 95% ہماری حفاظت کر پا رہا ہے. تو پھر ہم تھوڑا سا بے خوف ہو جاتے ہیں اور ہم ان لوگوں کے قریب بھی چلے جاتے ہیں جن کو ہمارے اندازے میں کووڈ ہے. تو یہ ایک اس کا جو ہے نیگیٹو ڈرا بیک ہے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ خیال رکھنا ہے کہ اگرچہ ہم نے ماسک لگایا ہوا ہے لیکن یہ ہماری عام ماسک صرف 50% حفاظت کر رہا ہے، تو ہم نے کسی بھی ایسے شخص کے قریب نہیں جانا جس کا ہمیں شک ہو، بلکہ کسی کے بھی قریب نہیں جانا. ماسک کے باوجود ہم نے سوشل ڈسٹینس قائم رکھنا ہے. اور جو دوسرا اس کا جو ڈرا بیک ہے اور سب سے بڑا ڈرا بیک یہ ہے کہ جب ہم اس کو ماسک کو لگاتے ہیں تو جو 50% اس میں سے پاس نہیں کیے وہ اس کی سطح کے اوپر لگ چکے ہیں. اور ہم کبھی بھی اس کو اتارتے وقت یہ احتیاط نہیں کرتے کہ ہمارا ہاتھ ہی آنا لگے یا ہم اس کو اتار کے کس سطح پہ رکھتے ہیں تو اس کے اوپر وہ وائرس آ رہا ہے. تو ایسی صورت میں ہم بجائے اس کے کہ ہم اس کو روک رہے ہیں اس کو ہم اور زیادہ پھیلانے کا باعث بنتے ہیں. اس کے بعد ایک جو عام پریکٹس دیکھی گئی ہے کہ اس کو ٹھیک سے ڈسپوز آف نہیں کیا جاتا، یا ہم کوڑے کے اس میں پھینک دیتے ہیں. اس کے اوپر جو وائرس آ گیا اس کی ایک سرٹن لائف ہے، 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے مختلف سرفیس پر رہتا ہے. تو اگر اس کو ہم پراپرلی ڈسپوز آف نہیں کرتے تو وہ بھی ایک طرح سے ہم اس کو پھیلانے کا باعث بن رہے ہیں. تو یہ میں نے کچھ گزارشات آپ کو پیش کرنی تھی. امید ہے اس سے آپ کو کچھ فائدہ ہوگا اور آپ مزید پہلے سے زیادہ احتیاط کریں گے انشاءاللہ. تو آج کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ. السلام علیکم.